अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं आज आपको कुछ ऐसी बातें बताता हूँ जो आपको मालामाल कर सकती है, यानी अमीर कर सकती है। अमीर बस ये नहीं कि आपके पास पैसा और प्रॉपर्टी आ जाए, इसको अमीर कहते हैं, बल्कि अमीरी तो यह है कि दिल की अमीरी सबसे बड़ी अमीरी होती है। अब ये पॉइंट्स क्या हैं जो अगर हमने लाइफ में इख्तियार कर लिए तो हमको आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता है। एक पहला पॉइंट यह है कि एटीट्यूड, हमारा एटीट्यूड है ना, एटीट्यूड यानी कि हम कैसे सोचते हैं, हम कैसे बोलते हैं और हम कैसे काम करते हैं, ये हमारा एटीट्यूड होता है। इसके ऊपर हमको ज़्यादा फोकस करना चाहिए। अगर हमने हमारा एटीट्यूड चेंज कर लिया ना तो कोई देर नहीं लगती कि हमारी लाइफ में बदलाव आ जाए। तो नंबर 2 है कि हम हमारे हेल्थ के बारे में सोचें कि हमारा फिजिकल हेल्थ ही सबसे इम्पोर्टेंट है। हमने अगर कितना भी सोच लिया, कितनी भी बड़ी आइडिया आ गई हमारे पास और हम उसके ऊपर अगर काम करना चाहिए तो ये इम्पोर्टेंट होता है कि हमारी हेल्थ कैसी है, हमारी सेहत कैसी है, उसके लिए हम क्या खा रहे हैं उसके ऊपर ध्यान देना चाहिए। इनपुट इज़ मोर इम्पोर्टेंट। और जो हम अंदर डाल रहे हैं वो एक तो हलाल होना चाहिए और फिर ज़्यादा न्यूट्रिशियस तो होना चाहिए, मगर ज़्यादा ऐसा नहीं होना चाहिए, कार्बोहाइड्रेट कम होना चाहिए। और उससे हमें ज़्यादा बीमारियां हो जाती है अगर हमारा वज़न भी बढ़ जाए। या तो हमको अंडर न्यूट्रिशन भी डाइट नहीं लेना चाहिए, इसका भी ख्याल रखना चाहिए हमें। तो ये अगर हमने फिजिकल हेल्थ का ख्याल रखा तो हम ज़िंदगी में आगे बढ़ सकते हैं। नंबर 3 है वो है कि हमारा रिलेशनशिप, यानी हमारा रिश्तेदारी अगर दूसरों के साथ में, पहले सबसे पहले कि हमारी रिश्तेदारी हमारे साथ कैसी है वो, और फिर दूसरों के साथ में कैसी है वो, क्योंकि ये दुनिया जो है ना रिश्तेदारी से ही चलती है। आप अगर अकेले दुनिया में हो ना तो कुछ नहीं कर सकते। अगर मैं आपको कह दूं कि दुनिया में कोई भी आदमी नहीं है और बस आप अकेले हो जिसको दुनिया में छोड़ा गया, आप किसके लिए सवरोगे, आप किसके लिए कमाओगे, आप किसके लिए एंजॉय करोगे, आप किसके साथ एंटरटेनमेंट करोगे, आप किसके साथ बातें करोगे, कुछ भी आप नहीं कर सकते औरों के सिवा। दूसरे लोग हमारी ज़िंदगी में चाहिए, हमें हमारा रिश्ता चाहिए। और ये रिश्तेदारी है जिसका ख्याल हमें करना चाहिए कि उसको कैसे कीप करें, क्योंकि रिश्तेदारी यानी बनने में तो बहुत टाइम जाता है मगर टूटने में तो एक पल भी नहीं लगता है। नंबर 3 है कि हमारे अंदर जो डर, नंबर 4 है कि जो हमारे अंदर डर रहते हैं ना उनको निकाल देना चाहिए। बहुत सारे डर हमारे अंदर छुपे हुए होते हैं, उसको निकाल के फेंक देना चाहिए। लाइक कि हमें सबसे ज़्यादा डर होता है कि हमें लोग क्या कहेंगे। दूसरा डर ये होता है कि हमें लॉस हो जाएगा प्रॉपर्टी में। तीसरा डर होता है कि मरने का डर, और बहुत सारे डर हैं। इसके बारे में एक बता चुका हूँ तो उसको आप देख सकते हैं। और नेक्स्ट है कि हमारा फेथ, हमारा यकीन अल्लाह के ऊपर, ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि हम जो कुछ सोचते हैं सबसे पहले तो हमारा यकीन हमारे ऊपर होना चाहिए कि ये मैं काम कर सकता हूँ। और नेक्स्ट है कि हमारा यकीन अल्लाह के ऊपर होना चाहिए कि ठीक है, उफ़व्विज़ु अम्री इलल्लाह, यानी मैंने मेरा काम कर दिया और मैं अभी मेरा जो कुछ हाल है वो अल्लाह के काम है, वो अल्लाह की तरफ सुपुर्द करता हूँ। अब वो डिसाइड करे। अल्लाह के राज़ी बरज़ा रहना यही दुनिया में ज़िंदगी जीने का तरीका है। यानी अगर हमने भले से कितनी भी कोशिश की, अगर हम उसमें नाकाम हो गए तो ये समझने का कि अल्लाह की मर्ज़ी इसमें नहीं थी इसलिए हम नाकाम हो गए, और इसमें कुछ तो बेहतरीन पहलू होगा जो हमें आज पता नहीं है। और अल्लाह ताला से दुआएं करते रहना चाहिए कि हमें इसमें से कुछ तो बेहतरी दे दे। ये 5 पॉइंट हो गए। और नेक्स्ट पॉइंट है सेल्फ डिसिप्लिन। सेल्फ डिसिप्लिन ये होता है कि हम अपने आप को एक ऐसा हमारे अंदर एक ऐसा रवैया इख्तियार करें कि हम टाइम के वक्त के बड़े पाबंद बन जाए। और हम अपने आप को सेल्फ डिसिप्लिन कहते हैं, सेल्फ कंट्रोल को एक्चुअली, कि हमारे ऊपर हमारा कंट्रोल होना चाहिए। हमारे ऊपर आज ऐसा हो रहा है कि दूसरों का कंट्रोल है, यानी दूसरे जहाँ बोलते हैं हम चले जाते हैं, दूसरे जहाँ बोलते हैं हम गप्पा मारने लग जाते हैं, दूसरे जो बोलते हैं हम करते हैं, और दूसरे जो करते हैं वो हम करने की कोशिश करते हैं। वैसा नहीं है। सेल्फ डिसिप्लिन सेल्फ कंट्रोल को कहते हैं। हमें अपने टाइम पे कंट्रोल होना चाहिए, हमारे जज्बात पे कंट्रोल होना चाहिए, हमारे खाने पे कंट्रोल होना चाहिए, हमारे पैसों पे कंट्रोल होना चाहिए, हमारे थॉट्स पे कंट्रोल होना चाहिए। ये सारी चीज़ें सेल्फ डिसिप्लिन में आ जाती है।
اس کو ہمیں سیکھنا بہت ضروری ہے. اگر سیلف ڈسپلن ہم کو سیکھنا ہے تو صرف ایک کام کرتے رہنا ہے کہ ایک سوچنا ہے کہ ایک 5 منٹ کے لیے میں ابھی صرف ادھر ہی دیکھتے رہوں گا اور اس کے سوا اور کہیں نہیں دیکھوں گا. حالانکہ اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے، مگر یہ دیکھنا تمہارا یہ سیلف ڈسپلن کو آگے بڑھائے گا. یعنی اس وجہ سے آپ کے اندر سیلف ڈسپلن پیدا ہو جائے گا. اگلا پوائنٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں بلیسنگز دیا ہے نا وہ لوگوں تک شیئر کرنا چاہیے. یعنی جو کچھ ہمارے پاس ہے آج، یعنی مال ہے تو مال دینا چاہیے. ہمارے پاس اگر ورڈز کا خزانہ ہے، یعنی الفاظوں کا خزانہ ہے، اگر ہمارے پاس حکمت ہے تو حکمت وزڈم لوگوں تک پہنچا دینا چاہیے. ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے وہ لوگوں تک شیئر کرنا چاہیے، کیونکہ یہ کہا جاتا ہے نا کہ تمہاری کشتی تو ندی پار کر چکی ہے، اب لوگوں کو آپ ہیلپ کرنا چاہیے، مدد کرنا چاہیے کہ ان کی کشتی بھی ندی کے پار آ جائے. یہ اگر ہمارے اندر کوالٹی آ جائے نا تو پھر سونے پہ سہاگا. نیکسٹ کوالٹی جو ہمارے اندر ہونی چاہیے وہ یہ کہ ہمیں اسٹرگل کرنے کے لیے کبھی ہار ماننی نہیں چاہیے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ، اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ ہم نے انسان کو بڑی مشقتوں میں ہی پیدا کیا ہے. تو جو لوگ اللہ کے راہ میں یا جو لوگ اللہ کے راہ میں جدوجہد کرتے ہیں، وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا الَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، ہم ان کو راستے بتا دیتے ہیں، ہم ان کو اپنا راستہ جو ہے وہ دکھا دیتے ہیں. تو اگر ہم نے یہ دیکھا ہے ان سعیکم مشکورا، یعنی یور ورک ول بی اپریشیٹڈ، یعنی جو بھی کچھ تم اسٹرگل کرتے ہو اس کا پھل تو تمہیں ملنے والا ہے. اور ہمیں لیزینس سے بچنا چاہیے اور کسل سے بچنا چاہیے. اس لیے اگر ہم کنسسٹنٹلی کچھ کام کرتے رہیں گے نا اور اسٹرگل کرنے کی ہماری نیت رہے گی اور کنسسٹنٹلی ہم اس کے اوپر ڈٹے رہیں گے تو ایک نہ ایک دن ایسا آ جائے گا کہ ہم کو وہ پھل مل کے رہے گا. نیکسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہ کہ ہم لوگوں کو جذبات پہ کنٹرول کرنا چاہیے. ہمارے جذبات سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، جو ہمارے رشتوں کو بگاڑ دیتے ہیں، ہمارے لائف کو تباہ کر دیتے ہیں. اس لیے ہم کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے جذبات پہ ہمارا پورا کنٹرول ہو، نہ کہ کسی کا کنٹرول ہمارے جذبات پہ ہو. آج کل جو میں دیکھ رہا ہوں وہ زیادہ تر ایسے ہوتا ہے کہ دوسروں کا کنٹرول ہمارے جذبات پہ رہتا ہے. یعنی ہم لوگوں نے ان کو اپنا ریموٹ کنٹرول دے چکے ہیں، وہ جو ٹیون میں چاہے ہم کو چلا لیتے ہیں. وہ اپنا چینل چینج کر دیں گے، ہمارا چینل چینج ہو جائے گا. اس طریقے سے ہمارا رویہ ہے آج کل. نیکسٹ پوائنٹ ہے اس میں کہ فائنینشیل سیکورٹی آپ کی ہونی چاہیے. اب میں دیکھتا ہوں بہت سارے لوگ کہ گورنمنٹ نے تو پینشن بھی بند کر دیا ہے، تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ جب لوگ بوڑھے ہو جاتے ہیں تب ان کے پاس فائنینشیل سیکورٹی کچھ نہیں رہتی ہے. تو فائنینشیل سیکورٹی ہمیں کرنی چاہیے. فائنینشیل سیکورٹی یعنی کیا کہ جب ہم 60 سال کے ہو جائیں گے تب ریٹائرمنٹ ہو جاتا ہے 60-65 میں، تو اس کے بعد جو ہماری لائف ہوتی ہے 15-20 سال، اگر بچوں نے نہیں دیکھا تو ہمیں کھانے کے لیے کیا ہے، رہنے کے لیے کیا ہے، اس کی سیکورٹی ہمیں چاہیے. ٹھیک ہے، اللہ کے اوپر ہمارا بھروسہ ہونا چاہیے، مگر ہمیں کوشش بھی تو کرنی چاہیے اور یہ کچھ ایسے پلاننگ کرتے رہنا چاہیے کہ ہمارا اس وقت فائنینشیل سیکورڈ ہو جائے، فائنانس سیکورڈ ہو جائے. اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ جو حکم دیتا ہے ہمیں کہ انفقوا فی سبیل اللہ، یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہو. اگر ہم نے ایسا کرتے رہا ہمارے اچھے حالات میں یا برے حالات بھی ہو، اگر اس میں سے ہم نے کچھ خرچ کیا تو اللہ تعالیٰ ہمیں یوفِ الیکم اجورکم، یعنی تم کو تمہارا پورا بدلہ دے دے گا. اور یہ تھے بہت سارے پوائنٹس جو میں نے آپ کو بتایا کہ اس سے آدمی امیر بن سکتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.